बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ और आप मुझे देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर और मेरे टिकटॉक अकाउंट पर। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनाब जनरल आसिम मुनीर ने ये बात कही है कि अपनी आईनी हदूद को बखूबी जानते हैं और दूसरे भी ये बात याद रखें और हम उनसे तवक्को रखते हैं कि वो अपनी हदूद जानते रहें। यानी कि वो ये कहना चाह रहे हैं कि आर्मी चीफ और आर्मी इदारा अपनी आईनी हदूद से वाकिफ़ है। उन्हें मालूम है कि उनकी आईनी क्या हदूद है और वो तंबीह कर रहे हैं दूसरे इदारों को, जो इदारे इस वक्त बज़ाहिर नहीं बल्कि हकीकत में ऐसे केसेस सुन रहे हैं जो कि डायरेक्टली आर्मी की तरफ जिनका रुख है। तो ये पैगाम है आर्मी चीफ की तरफ से उन्हें कि आप भी अपनी आईनी हदूद में रहिएगा। मेरा तो ये ख्याल है, बाकी मुमकिन है कि ये मेरी राय गलत हो, आर्मी चीफ साहब ने किसी और इदारे को ये कहा हो, क्योंकि आपने जो आज रसालपुर में आर्मी चीफ ने निशान इम्तियाज़ मिलिट्री ने जो एयरफोर्स की जो पासिंग आउट परेड की तकरीब में कैडेट्स से खिताब करते हुए कहा, हमारी आपसे उम्मीदें हैं, आसमानों के मुहाफिज हैं आप और इलाकाई यकजहती के ज़ामिन हैं आप। किन्हें कहा गया है? ये जो नौजवान पासिंग परेड में जिनके कोर्सेज मुकम्मल हुए और वो लोग पायलट बन गए और आज वो पाकिस्तान की फ़ौज के एयरफोर्स के पायलट बनकर पाकिस्तान की सरहदों की फ़ज़ाई निगरानी करेंगे और दिफा करेंगे, तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। उनकी जो तकरीब थी रसालपुर में, वहाँ पर खिताब किया आर्मी चीफ ने और कहा कि अपनी आईनी हदूद से हम बखूबी वाकिफ़ हैं और जानते हैं और दूसरों से भी यही तवक्को करते हैं कि वो अपनी आईनी हदूद में रहें। पीटीआई ने एक बार फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया है, जो कि मुतालबा वो शुरू से करते आ रहे हैं, लेकिन आर्मी चीफ, चीफ जस्टिस, चीफ ऑफ इलेक्शन कमीशन, चीफ ऑफ इलेक्शन कमीशन या कोई भी चीफ आज तक ऐसा हुआ तो नहीं है कि उन्हें सियासी जमातों ने किसी ने मुस्ताफ़ी होने का कहा हो और वो मुस्ताफ़ी हो जाएं। तो यहाँ पर सबसे बड़ी खबर कुछ इस तरह से है कि जो निगरान हुकूमत थी, उन्होंने जनाब 300 अरब रुपए की जो गंदम का जो स्कैंडल बना निगरान हुकूमत के दौर में, उसका नुकसान का जो तखमीना लगाया गया है वो 300 अरब रुपए का है। यानी कि आपकी और हमारी सोचें ख़त्म हो जाती हैं, जितना बड़ा टीका पाकिस्तान की गरीब आवाम को लगाया गया गंदम की दरामद पर। निगरान दौर में वजारत ख़जाना की सिफारिश पर निजी शोबे को गंदम दरामद की खुली छूट दी गई। यानी कि आप जो चाहे करें, वजारत ख़जाना की तरफ से आपको खुली छूट होगी। खुली छूट थी, इसके पीछे अरबों नहीं खरबों के मामलात थे और वजारत नेशनल फूड सिक्योरिटी ने जो सो कॉल्ड वजीर आज़म हैं मियाँ शहबाज शरीफ, उनको ब्रीफिंग में बताया। और बड़ी अहम बात यह है कि करप्शन के खरबों रुपए हम वापस लाने की कोशिश कर रहे हैं। ये कौन कह रहा है? ये शहबाज शरीफ कह रहा है और वो कह रहे हैं कि हम मजदूर की उजरत को भी बढ़ाएंगे। यकम मई को उन्होंने खिताब करते हुए लाहौर में कहा कि मेरे वालिद 6 भाइयों के साथ फैक्ट्री में मजदूरी करते थे और अब आप अंदाज़ा करें कि इनके वालिद साहब जो थे वो मजदूरी करते थे और आज पाकिस्तान के
سب سے امیر ترین خاندانوں میں سر فہرست ان کا خاندان ہے، جو بار بار کہتے ہیں کہ میرے والد ایک مزدور تھے، جبکہ مریم نواز کچھ کہتی ہیں اپنے دادا کے بارے میں، نواز شریف صاحب اپنے والد کے بارے میں کچھ اور کہتے ہیں، شہباز شریف صاحب کچھ اور کہتے ہیں۔ لیکن جب ہم لندن میں یہاں پر بیٹھ کر ایون فیلڈ کے جو فلیٹس ہیں، جو ان کے محلات ہیں، جب وہ دیکھتے ہیں اور ان کی قیمت کا تخمینہ لگاتے ہیں تو ہمارے ہوش اڑ جاتے ہیں کہ کیا ایک ایسا شخص جو بار بار کہتا ہے، کبھی وہ پارلیمنٹ میں بیٹھ کے کہتا ہے، کبھی وہ سیاسی جلسوں میں یا عوامی جلسوں میں یہ کہتا ہے کہ میرے والد غریب مزدور تھے، تو ایک غریب مزدور کا بیٹا اٹھ کر شہباز شریف یا نواز شریف اربوں نہیں کھربوں روپے کی مالیت کے پراپرٹیز کیسے بنانے میں کامیاب ہوا۔ یہاں ہم تو دن رات ایک کر کے محنت مزدوری کر کے جب حساب لگاتے ہیں تو چند چند لاکھ ہی اکٹھے ہوتے ہیں، اور وہ بھی سمجھ لے کہ جتنے اخراجات ہوتے ہیں اتنی ہی انکم ہوتی ہے۔ بڑی محنت کے باوجود جب حساب کتاب لگانے بیٹھتے ہیں تو سوچتے ہیں کہ یار کچھ نہیں بچا۔ یہ کیسی محنت تھی، کیسی مزدوری تھی جو میاں شہباز شریف صاحب کے والد محترم میاں شریف صاحب نے اپنے 6 بھائیوں کے ساتھ مل کر پیسہ کمایا اور وہ ارب پتی ہو گئے۔ باقی جو 5 بھائی تھے ان کے چاچا، ان کے تایا جو بھی تھے، وہ کھرب پتی ہیں یا ارب پتی ہیں، اس کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن یہ خاندان کس طرح سے اربوں پتی ہو گیا اس کا تو ہمیں اچھی طرح اندازہ ہے کہ انہوں نے کس طرح سے مال بنایا، کس طرح سے یہ ارب پتی ہوئے، کس طرح سے انہوں نے کھربوں روپے لوٹ کھسوٹ کے پاکستان کی عوام کے غریب کے خون پسینے کی کمائی سے انہوں نے اپنی جائیدادوں کی جو بنیادیں ہیں اس میں غریب کا خون جو ہے وہ ڈال کر بنیادیں رکھی ہیں۔ ایک بات یاد رکھیے گا کہ جس نے بھی حرام کمایا ہے، خواہ وہ پاکستانی ہو یا میں ہوں یا کوئی بھی ہو، جس نے غریب عوام کا پیسہ غریب عوام کے حق پر ڈاکہ مار کے ڈاکہ ڈال کے اس کی محنت مزدوری کے اوپر کرپشن کے ذریعے پیسہ بنایا ہے، وہ پیسہ دنیا میں ہی رہ جانا ہے، لیکن جو اس کا انجام ہوگا نا آخرت میں وہ بڑا بھیانک ہوگا۔ خواہ وہ کوئی سیاستدان ہو، کوئی عام آدمی ہو، کوئی بیوروکریٹ ہو، کوئی بھی شخص ہو، میں ہوں یا میرے کوئی بھائی ہے یا میرے والد ہیں، کوئی بھی ہے جس نے حرام کمایا ہے، اس نے روز محشر اس کا جواب تو دینا ہے۔ تو میں جب دیکھتا ہوں کہ لوگ ارب پتی بن جاتے ہیں تو اس کے پیچھے بڑی سٹوری ہوتی ہے، بڑی محنت ہوتی ہے، لیکن یہ جو میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کا خاندان ہے یا آصف علی زرداری کا خاندان ہے، یہ تو سیاست کے علاوہ کوئی کام ہی نہیں کرتے تھے، تو پھر یہ ارب پتی کیسے ہو گئے؟ یہ ملتان میں ہمارے گیلانی خاندان ہے، یہ ارب پتی کیسے ہو گئے؟ سب کو پتہ ہے کس طرح بنے۔ اس کے علاوہ اور بے شمار لوگ ہیں جو ارب پتی بن گئے، جن کا کچھ بھی ان کے پلے نہیں تھا، لیکن کرپشن، بے ایمانی، لوٹ کھسوٹ، بھتے، کمیشن مافیا اور پتہ نہیں کس کس طرح سے انہوں نے خود کو ارب پتی بنایا۔ اللہ تعالیٰ اس حرام کے پیسے سے ہر شخص کو محفوظ رکھے اور ہمیں رزق حلال کمانے کی توفیق دے۔ دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا، اپنے دوستوں کا، اپنے عزیز و اقارب کا سب کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔